बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान में इंसानी हुकूक से मुतालिक ऐवानी नुमाइंदगान की करारदाद पर इक़दामात का मुतालबा। 54 अमरीकी अरकान कांग्रेस ने सदर जो बाइडन को खत लिख दिया है। खत में कहा गया कि पाकिस्तान में 2024 के नाकिस इलेक्शन के बाद इंसानी हुकूक की धज्जियां बिखेरी गई हैं। पाकिस्तान की अहम सियासी जमात PTI को इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की गई है। रियासती हरबों के बावजूद PTI उम्मीदवारों ने आज़ाद हैसियत में कामयाबी हासिल की है। इलेक्शन पर खदशात से मुतालिक रिपोर्ट्स को हुकूमत ने शाया होने से रोका है। इलेक्शन के बाद हुकाम ने अदलिया की आज़ादी और इंसानी हुकूक की मजीद पामाली की है। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शर्जील साहब, पाकिस्तान में इंसानी हुकूक से मुतालिक ऐवानी नुमाइंदगान की करारदाद पर इक़दामात का मुतालबा किया गया और 54 अमरीकी अरकान कांग्रेस ने सदर जो बाइडन को खत लिखा है, इस पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये एक तरीके से मैं समझता हूँ कि खत लिखने की एक कानूनी इसकी हैसियत क्या है और उसकी इम्प्लीकेशन क्या है, वो एक अलग चैप्टर है। खत किसने लिखवाया है, क्यों लिखवाया है, उसका मकसद क्या है, वो अलग चीज़ है। ये तो आपको सबको पता होगा। पहले अगर मैं खत की इम्प्लीकेशन पे आ जाऊँ, अगर मुझे इजाज़त दें, कि खत जो है वो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती कहीं पे भी दुनिया में ना, कि कोई भी लिख रहा हो कि जो आपने खत लिख दिया कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की वायलेशन हो रही है। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की वायलेशन जो लोग भी लिख रहे हैं, क्या कभी उन्होंने खत लिखा कि कश्मीर में इंसानी हुकूक की वायलेशन हो रही है? कभी क्या उन लोगों ने कभी लिखा है कि फलस्तीन में जिस तरीके से इंसानी हुकूक की को पामाल किया जा रहा है? तो उसकी इम्प्लीकेशन की अलग बात। अब आ जाइए क्यों लिखा है, किसने लिखा है। ये कोई कहते हैं जी PTI के कुछ लॉबियस्ट हैं, या जो PTI ने, जो खुद PTI मानती है कि उन्होंने अपने लॉबियस्ट हायर किए हुए हैं USA में, और उन लॉबियस्ट का मकसद ये है कि जी वो इमरान खान को रिहा करवाएं। और वो लॉबियस्ट जो है वो पाकिस्तान के करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं। पाकिस्तान में जो PTI जो फंडिंग करती है उसके वो करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं, और वो खर्च इसलिए किए जा रहे हैं कि इंटरनेशनली लॉबियस्ट को हायर किया जाके पाकिस्तान के अंदरूनी मामले में, जो कि पाकिस्तान का प्योरली अंदरूनी मामला है, उसमें मुदाखलत करे और पाकिस्तानी हुकूमत को किसी न किसी तरीके से प्रेशराइज किया जाए कि इमरान खान को आज़ाद किया जाए। तो बात बिल्कुल ठीक है कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। अच्छा, ये PTI करवा रही है, जो कि खुद कहती रही कि जब इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आई तो ये फरमाते थे कि जी ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, हम कोई गुलाम नहीं है, एब्सोल्युटली नॉट। तो जो एब्सोल्युटली नॉट के नारे लगा रहे थे और जो कह रहे थे कि हम कोई गुलाम नहीं हैं, वो आज उसी मुल्क के पास कह रहे थे कि हम उस मुल्क की ने हमारे खिलाफ साजिश की कि हमारी हुकूमत गई है। तो आज भी वही हुकूमत है। ये नहीं कि आज भी हुकूमत चेंज हुई है अमेरिका में। अमेरिका में जो हुकूमत और इक़्तिदार की मुंतकिली वो जनवरी में होगी। उससे पहले से ये पिछले चंद माह से ये सिलसिला चल रहा है। उसी हुकूमत जिसके लिए कहते थे कि उन्होंने साजिश की इनके खिलाफ, उसी के खिलाफ, उसी में इन्होंने लॉबियस्ट रखे हुए हैं और उनको कह रहे हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत के ऊपर प्रेशर किया। अब एक और जो सबसे अहम बात यह है, ये कौन करवा रहा है, मेन इसके पीछे कौन है? मेन इसके पीछे वही लोग हैं जो लोग जिनका हमेशा ये एजेंडा रहा है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, और वो है लॉबियस्ट इसराइल के गोल्डस्मिथ फैमिली। और वो गोल्डस्मिथ फैमिली जो है उसमें जो जैक गोल्डस्मिथ है, जो कि इनके ब्रदर इन लॉ थे, जिनके इलेक्शन मुहिम में ये खान साहब यहाँ से खास लंदन गए थे, और वो इलेक्शन थी मेयर लंदन की इलेक्शन। उसमें सादिक खान जो पाकिस्तान इंचार्ज था वो मुकाबले में था इसराइली जैक गोल्डस्मिथ के। और उसमें इमरान खान ने ओपनली ना सिर्फ उनकी हिमायत की, उनको फंडिंग की, उनको डोनेशन दी, और फिर आपने इसराइली अखबारों में, जरीदों में वो आर्टिकल्स भी पढ़े जिसमें उन्होंने कहा कि जी इमरान खान इसराइल को ज़्यादा सूट करता है। तो ये गोल्डस्मिथ फैमिली की पूरी कारस्तानियाँ हैं। पर और तो किसी की इतनी मजाल नहीं कि इतने कांग्रेसमैन से जो है वो खत लिखवाए और वो कहे कि जी इमरान खान को आज़ाद किया जाए। और इमरान खान को आज़ाद नहीं है तो पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। जब इमरान खान के अपने दौर में जिस तरीके से पॉलिटिकल लोगों को ड्रग्स के केस में उठा के गिरफ्तार किया जा रहा था, रातों रात जो कस्टडी में लोग जो हॉस्पिटल थे उनको उठा के घसीट के जेल में फेंका जा रहा था, फिर जिस तरीके से अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को जो इमरान खान के खिलाफ बयानात देते थे उनको जिस तरीके से गिरफ्तार करके उनके खिलाफ जिस तरीके से नैब को सुप्रीम करके जिस तरीके से लताड़ की गई राइट्स की, उस वक्त ये सारे खत नहीं हुए। तो ये कैसे जो है कि आज जो है ये खत लिखे जा रहे हैं,
یہ سارے اسرائیلی لابسٹ. اور میں اس لیے بولوں اسرائیلی لابسٹ, اگر یہ پاکستانی لابسٹ ہوتے اور اتنے اسٹرانگ ہوتے تو کیا وہ پاکستانی لابسٹ جو ہے وہ کشمیر کے لیے کبھی نہیں لابنگ کر سکتی؟ کشمیر میں جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے اس میں کانگریس مین خط لکھتے, یا پھر یہ کبھی جو فلسطین میں اس کو لکھواتے, یا پاکستان میں کوئی فارن انویسٹمنٹ آ رہی ہوتی اس کے لیے لابسٹ جو ہے وہ خط لکھوا رہے ہوتے. یہ فرد واحد کے لیے ہی کیوں ہے کہ جی اس کے لیے انہوں نے جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ اس کو آزاد کروانے کے لیے پوری دنیا کی. اچھا شرجیل صاحب, پی ٹی آئی کے دو مختلف بیانیے سامنے آئے. ایک طرف امریکہ پر الزام لگاتے کہ حکومت تبدیل کی, دوسری جانب اب امریکہ سے حمایت مانگ رہے ہیں. تو ان کے سپورٹرز کے سامنے کون سا بیان رکھا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے, اور اس وقت پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے؟ دیکھیے جی, پی ٹی آئی اس وقت جو ہے نا ان کی کوئی فکر اور نہیں, ان کی فکر یہ ہے کہ رائٹلی اور رانگلی. پہلے وہ نیریٹو تھا کہ ہم اینٹی امریکہ تحریک چلائی تھی انہوں نے, اور پھر آج امریکہ کے لیے منتیں ترلے کی جا رہے ہیں کہ برائے مہربانی ہمارے لیڈر کو رہا کرو. اب اس وقت ان کے وہ اصول کہاں گئے, ان کے وہ دعوے کہاں گئے, وہ ایبسلوٹلی ناٹ کہاں گئے, وہ ساری چیزیں ختم کی. وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا کہ عمران کو رہا کراؤ, اس کے لیے وہ ہر حد تک جائیں گے. اور ابھی آپ کو کچھ دنوں میں اور بھی مزید اس طرح کی طرف سے امپورٹنٹ رول اور سرپرائزنگ رول نظر آئے گا کہ وہ اور مزید کیا کرتا ہے عمران خان کی رہائی کے لیے, کیونکہ یہ ان کا انفارچونیٹلی عمران خان اسرائیل کا ایک اسٹریٹجک ایسٹ ہے پاکستان میں. اور یہ بات میں نہیں کر رہا, میں تو شاید ایز اے سیاسی مخالف بات کر رہا ہوں. آپ خدارہ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, جو یہ خبر چلا رہا ہے نا یہ خط والی, وہ برائے مہربانی خدارہ ڈاکٹر اسرار احمد کا وہ بیان ضرور ساتھ چلائیں جو اس نے آج سے 20-25 سال پہلے, جب عمران خان کا وجود بھی پالیٹکس میں اتنا بڑا نہیں تھا, اس نے یہ پیشن گوئی کی تھی کہ جی اسرائیل کی طرف سے جو ہے ایک پورا پلان کیا جا رہا ہے. ڈاکٹر اسرار احمد کو خدارہ سن لیں, حکیم سعید صاحب کو ان کی کتاب کو روشنی ڈال دیں اور ان کی ریکارڈنگ چلا دیں برائے مہربانی. میری ریکویسٹ ہوگی آپ کے چینل سے خصوصی طور پر کہ اگر آپ کر سکیں, پتہ نہیں آپ کو کتنی وہ ہے لیکن آپ کر سکتے ہیں یا نہ کر سکتے ہیں, لیکن میری گزارش ہوگی ڈاکٹر اسرار احمد کا وہ بیان ضرور چلائیں جو انہوں نے دکھایا کہ جی یہ کس طریقے کی پروڈکٹ پاکستان میں لانچ کی جا رہی ہے, یہ وہی پروڈکٹ ہے. اور اس کے ثمرات یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اس کے لیے آپ کہتے ہیں کہ کھل کے جو ہے وہ گولڈ سمتھ فیملی جو سامنے آئی ہے, اور وہ اپنے تمام وہ اپنے سرسوخ سارا پیسہ اسرائیلی پیسہ بھی استعمال ہوگا, اس کو کسی طریقے سے رہا کروایا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا شرجیل میمن صاحب AR نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. مشیر وزارت قانون بیرسٹر عقیل ملک کہتے ہیں کہ انتشاری ٹولہ امریکہ میں لابنگ فرمز ہائر کر کے ڈالروں میں ادا کر رہا ہے. نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھلے ہوئے ہیں, انہیں پاکستان کی ترقی سے کچھ لینا دینا نہیں. مخصوص انتشاری ٹولہ ہر فورم پر تاخیری حربے اختیار کر رہا ہے. یہ چاہتے ہیں ٹرائل نہ. 1 سال ہو چکا, 9 مئی کے کیسز ہیں, انہیں تاخیر کا شکار بنایا ہوا ہے. چلان جمع کرا دیا پروسیکیوشن نے, تمام تر کاپیاں مل گئیں. یہ ٹرائل آگے کیوں نہیں بڑھ رہا؟ ان کی کوشش ہے یہ ٹرائل ہو ہی نہ. واپس آنے کی ہر ممکن کوشش کرنے کے لیے انہوں نے یہودی لابی کے ساتھ مل کے نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھولے ہوئے ہیں. بیرون ملک, چاہے وہ UN ایڈوائزری گروپ ہو, چاہے وہ وہاں کے پارلیمان ہوں, چاہے وہ وہاں کے سینیٹرز ہوں, چاہے وہ وہاں کے کانگریس مین ہوں, وہاں پہ انہوں نے اپنا جو منجن بیچنا ہے, جو انہوں نے سیاہ و سفید کرنا ہے حقیقت سے ہٹ کے, حقیقت سے منافی, وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ وہاں پہ کی جا رہی ہیں. لیکن پاکستانی عوام اور قوم کا نہیں سوچنا, ٹرائل فیس نہیں کرنا, قانون کو فیس نہیں کرنا, اسی لیے مفرور ہیں. 9 مئی کے مدعی بھی انصاف مانگ رہے ہیں. عدالت سے بھی استدعا کرتا ہوں کہ تمام تر جو ٹرائل کا پروسیجر ہے اسے جلد از جلد مکمل کیا جائے اور ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کی. نواز شریف, مریم نواز, جنید صفدر اور ڈاکٹر عدنان لندن سے پاکستان کے لیے روانہ ہو گئے. روانگی سے پہلے نواز شریف نے میڈیا سے مختصر گفتگو میں کہا کہ احتجاج کرنے والے کامیاب نہیں ہوں گے. نواز شریف 26 اکتوبر کو پاکستان سے برطانیہ پہنچے تھے, جس کے 2 روز بعد امریکہ روانہ ہوئے ہیں. نواز شریف نے اپنے قیام کے دوران یورپ کا دورہ بھی کیا. نواز شریف اور مریم نواز 12 نومبر کو یورپ سے لندن پہنچے تھے. کال ہے 24 کی, کیا آپ سمجھتے ہیں یہ ملک کو ایک بار پھر ڈی ریل کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل جو آپ نے الفاظ کہے میں یہی سمجھتا ہوں, لیکن انشاءاللہ وہ کامیاب بھی ہوں گے. عوام 24 نومبر کو بانی پی ٹی آئی کی کال پر نکلے. پی ٹی آئی کے سینئر رہنما شاہ محمود کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی پر میڈیا سے گفتگو. کہا بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا تھا اور کھڑا ہوں. عوام سے اپیل ہے پرامن رہیں, قانون کو ہاتھ میں نہ لیں,
पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी और कानूनी हक है। साइफर केस में अल्लाह ने सुरखरू किया, अब भी झूठे केसेस में जेल में हूँ। पहले साइफर केस में अडियाला में पड़ा था और अल्लाह ने मुझे सुरखरू किया, बाइज्जत बरी हुआ। आज 9 मई के झूठे केसेस में कोट लखपत पड़ा हूँ। तो जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा हूँ, जहाँ पड़ा था वहीं पड़ा हूँ। इमरान खान के साथ था और इंशाअल्लाह रहूंगा। 24 तारीख को इमरान खान ने पूरी कौम को, वकला को, यूथ को, पार्टी को, लीडर्स को, वर्कर्स को दावत की है इजहार यकजहती के लिए और अपने हकूक की आवाज बुलंद करने के लिए। मेरी दरख्वास्त है तमाम लीडर्स, तमाम कारकुनान इमरान खान की कॉल पर बाहर निकलें और इजहार यकजहती करें। पुरअमन रहें, कानून को हाथ में न हमने पहले लेना था न अब लेना है। पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी कानूनी हक है। कल भी तहरीक इंसाफ के साथ थे, आज भी हैं। ज़ैन कुरैशी कहते हैं कौमी असेंबली का वाहिद मेंबर हूं जिसने बानी के कहने पर 2 बार इस्तीफा दिया। मेहरबानो कुरैशी कहती हैं 24 नवंबर को बानी पीटीआई की कॉल पर निकलेंगे। वजीर आला पंजाब इलेक्शन नहीं जीती, उन्हें चुनकर बिठाया गया। कल भी जमात के साथ खड़े थे, आज भी जमात के साथ खड़े हैं। दान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातिर जितनी कुर्बानी दी है, मेरा ओपन चैलेंज है कोई बंदा मुझे साबित कर दे से ज्यादा किसी ने कुर्बानियां दी है। वो वाहिद मेंबर हूँ कौमी असेंबली का। इमरान खान के कहने पे 2 दफा कौमी और सूबाई असेंबली से इस्तीफा दिया। इंशाल्लाह 24 तारीख को भी मुल्तान के अवाम के साथ इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर इंशाल्लाह बाहर निकलेंगे। ये कॉल जो है, अगर हम चाहते हैं कि रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में हो तो हमें निकलना होगा। पंजाब हुकूमत वही हुकूमत है जहाँ की वजीर आला जो है वो इलेक्शन नहीं जीती हैं, उन्हें तो चुन कर वहाँ पर रखा गया है। आपने देख ली उनकी बेहसी। पंजाब के लोग सांस नहीं ले पा रहे, पर पूरी आला क़यादत मुस्लिम लीग नवाज की पहले जनीवा थी और अब लंदन बैठी है। तो ये बेहिसी ही फिर आपका मुकद्दर होगी अगर आप 24 तारीख को ना निकले। पंजाब में स्मोक पर काबू पाने की कोशिशें कारामद साबित न हो सकी। लाहौर दुनिया भर में फजाई आलूदगी में फिर सर फहरिस्त आ गया। लोधना 611 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ मुल्क का आलूदा तरीन शहर बन गया। फैसलाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स 490, सियालकोट में 487 और मुल्तान में 351 रिकॉर्ड किया गया। शदीद धुंध और स्मोक के बायस मोटरवे सफर के काबिल नहीं। हद्दे निगाह में कमी के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर कई परवाजें भी ताखीर का शिकार। पंजाब में स्मोक के बायस दमे और अमराज चश्म में इजाफा। महकमा सेहत का कहना है 24 घंटे में सांस के 75,720 मरीज अस्पतालों में लाए गए। दमे के 3,359 और आंखों के मरज में मुब्तला 627 अफराद ने अस्पतालों का रुख किया। धुंध और मौसम की खराबी के बायस ट्रेनों की आमदोरफ्त में घंटों की ताखीर हो रही है। तफसीलात क्या हैं, जानेंगे अंजुम वहाब से। अंजुम बताएगा कौन कौन सी ट्रेनें ताखीर का शिकार है? बिल्कुल ये सूरत हाल है कि लाहौर मुल्तान में धुंध और धुंध की वजह से ट्रेनों की आमद में ताखीर हो रही है। खासतौर पर कराची एक्सप्रेस 9 घंटे की और विदे एक्सप्रेस 12 घंटे की ताखीर से कराची पहुंचेगी। रहमान बाबा 5 घंटे और इसके अलावा पिशावर से आने लिए अवाम 8 घंटे, बाउद्दीन एक्सप्रेस 6 घंटे और इसके अलावा तरसीत एक्सप्रेस 2.5 घंटे और दराकरम की आमद 6 घंटे की ताखीर से होगी और मिलत एक्सप्रेस की 2 घंटे और ग्रीन लाइन की 6 घंटे ताखीर से पहुंचेगी। ट्रेनों की आमद ताखीर की वजह से यहाँ से कराची से भी ट्रेनें तकरीबन 2 से 3 घंटे तक। ठीक है, अंजुम वहाब इस हवाले से आगाह करे थे, शुक्रिया आपका। आइडियाज 2024 में टैंक हैदर मुतारिफ कराया जाएगा। स्टार्टअप का हॉल फोकस होगा। डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन डीपू ब्रिगेडियर मोहम्मद अली आदिल कहते हैं दिफाई नुमाइश में ईरान, यूक्रेन, तुर्किया, चीन और इटली के पेविलियन होंगे। डीआईजी ट्रैफिक अहमद ने बताया आइडियाज के दौरान सर शाह सलमान रोड, हसन स्क्वायर से स्टेडियम तक सुबह 7 से शाम 7 बजे तक बंद रहेगा। GF17 इज वन प्रोडक्ट स्पेसिफिकली जिसको अभी हम मल्टीपल कंट्रीज के अंदर शोकेस कर भी चुके हैं और उसके अंदर इंशाल्लाह ताला देयर आर अदर्स आल्सो हु आर एंगेज्ड विद अस। इस दफा जी है स्पेशली वी हैव ईरान, यूक्रेन, तुर्की का बड़ा पवेलियन है, चाइना का एक्सपैंडेड पवेलियन है, इटली है इस दफा जी है, मेन बैटल टैंक हैदर। उसके बाद UAV टेक्नोलॉजीज के अंदर कुछ इनॉग्रेशंस हैं। शापर 3 इज वन केस इन पॉइंट। उसके बाद जो टेक्नोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में स्पेशली इस दफ़ा हमने हॉल एक जो स्टार्टअप्स का हॉल है उसको बहुत ज़्यादा फोकस किया। सुबह 7 बजे से लेके शाम को 7 बजे तक सर शाह सुलेमान रोड है, यहाँ पे रेड पे नज़र आ रही है। ये हसन स्क्वायर से लेके और स्टेडियम तक ये सिर्फ क्लोज होगी और शाम को 7 बजे के बाद जो है ये दोबारा खोल दी जाएगी। यूनिवर्सिटी रोड से
جو ٹرننگ ہے لیفٹ سائڈ پہ ایکسپو سینٹر کی طرف یہ بند ہوگی. آغا خان ہاسپٹل سے جو ہم لیفٹ ٹرن کر کے اگر ایکسپو کی طرف جانا چاہیں تو یہ روڈ بند ہوگی. جو اطراف کی سڑکیں ہیں اس کے اوپر ہم ٹریفک کو رواں رکھیں گے. ٹریفک پولیس نے اپنی ہیلپ لائن ہے 1915 24 آور آپریشنل ہوگی. بھارت کی منمانی، آئی سی سی پھر بھارت کے آگے جھک گیا. بھارت کے اعتراض پر چیمپئنز ٹرافی ٹور سے آزاد کشمیر کو نکال دیا. پی سی بی نے ٹرافی ٹور میں مظفر آباد کو شامل کیا تھا. ٹرافی ٹور کا آغاز آج اسلام آباد سے ہوگا. آئی سی سی نے ایک بار پھر بھارت کے آگے گھٹنے ٹیک دیے. بھارت چیمپئنز ٹرافی کھیلنے کے لیے پاکستان تو نہیں آ رہا، لیکن ہر کام میں ٹانگ ضرور اڑا رہا ہے. آئی سی سی نے بی سی سی آئی کے اعتراض پر چیمپئنز ٹرافی ٹور سے آزاد کشمیر کو نکال دیا. اب ٹرافی مظفر آباد نہیں جائے گی. دائی شیڈیول میں ٹرافی کو مظفر آباد لے جانا تھا. K2 بیس بھی ٹور میں شامل تھا، لیکن بھارت نے روایتی ہٹ دھرمی دکھا دی. ٹرافی ٹور کا آغاز آج سے ہوگا، جس کے بعد ٹرافی کراچی، خانپور، ٹیکسلا، مری، نتھیا گلی لے جائی جائے گی. پاکستان میں ٹور 22 نومبر کو مکمل ہوگا. پھر ٹرافی ورلڈ ٹور میں جنوبی افریقہ، انگلینڈ، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، بنگلہ دیش، بھارت اور افغانستان کا دورہ کرے گی. معاشی امور پر پاکستانی حکام کے ساتھ بات چیت مثبت رہی. آئی ایم ایف نے پاکستان کے ساتھ مذاکرات کا اعلامیہ جاری کر دیا. اعلامیہ کے مطابق مذاکرات میں معاشی اصلاحات، معاشی پالیسیز اور معاشی ترقی کے لیے حکومتی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا. آئی ایم ایف مشن چیف نیتن پورٹر نے کہا، پاکستان کو موجودہ قرض پروگرام کے اہداف پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت ہے. موجودہ قرض پروگرام کے اہداف پر سختی سے عمل درآمد عوام کا معیار زندگی بہتر کر سکتا ہے. حکومت ایسے شعبے سے ٹیکس آمدن بڑھانے کے لیے پرعزم ہے جو ٹیکس نہیں دے رہا. پاکستان میں توانائی کی اصلاحات اور توانائی کے چیلنجز پر خصوصی بات چیت کی گئی. کئی شعبہ جات میں نجی شعبے کا حصہ بڑھا کر حکومت پاکستان کا حصہ محدود کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان حکام سے مذاکرات پر آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ کو آگاہ کیا جائے گا. نیتن پورٹر کے مطابق آئی ایم ایف کا وفد 2025 کی پہلی سہ ماہی میں پھر پاکستان آئے گا. ہنگو کے علاقے سروزئی پیالہ سے 3 دہشت گردوں کو گرفتار کر کے دھماکہ خیز مواد اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا. ڈی پی او نے کہا کہ دہشت گردوں سے 2 کلاشنکوف، 90 کارتوس، 10 بم اور پستول برآمد ہوئی ہے. اسپیشل ناکہ بندی تھی، بلا نمبر موٹر سائیکل تھا، 3 مشکوک بندے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا اور ان سے مختلف قسم کے دھماکہ خیز مواد اور پروہیبیٹڈ بور قسم کے اسلحہ ان سے برآمد ہوئے. 2 بندے ہیں صابرین اور عابد، انتہائی ہائی پروفائل کے ٹیررسٹ تھے اور حکومت کو اور اداروں کو مطلوب تھے. 11 کیسز رجسٹرڈ ہیں. ان کے سر کی قیمت حکومت کی طرف سے جو ہے وہ مقرر ہوئی ہے. یہ گروپ جو ہے نا، ہی واز دا پارٹی کہ وہ اس علاقے میں ایکسٹارشن کالیں کر کے لوگوں سے بتہ وصول کرنے کی کوشش کر رہے تھے. گجرانوالہ میں بھکاری خاندان نے دادی کے 40ویں پر 12,000 سے زائد افراد کے لیے 1.25 کروڑ روپے کا کھانا تیار سے برادری کے لوگ تقریب میں شریک ہوئے ہیں. دادی فوت ہو گئی سی 40ویں دا ختم واسطے 11,000 بندے دی ایوریج سی، 12,000 13,000 ایوریج دا نظام چل گیا. عوام اتنی آئی ہے، اس تو بعد اے بھی دیگا پئیاں ہوئی نے، اس تو بعد باہر بھی دیگا پئیاں ہوئی نے. اے ساری 11-13,000 دی عوام دی روٹی ہے تے اسی 40ویں دا ختم دوا رہے ہیں. 1.25 کروڑ اسی اپنی محبت دی عوام جیڑی سی ساڈی چاہت کرنے والی سی، اسی انہاں دے لیے لایا ہے. پھپھو جان کے 40ویں پہ ہم پورے پاکستان کی دعوت ہے. ان کے کھانے کے لیے ہم نے فرسٹ ٹائم پہ سری پائے دیے ہیں. اس کے علاوہ اب کھانے میں مربع ہے، کولڈ ڈرنک ہے، اس کے علاوہ چھوٹا گوشت ہے. 44 باکسرز کو رنگ میں ناک آؤٹ کرنے والے مائک ٹائسن شکست کھا گئے. جیک پال نے سابق ورلڈ چیمپئن مائک ٹائسن کے خلاف فائٹ جیت لی. فائٹ کا فیصلہ پوائنٹس کی بنیاد پر ہوا. 8 راؤنڈ کے مقابلے ججز نے جیک پال کو فاتح قرار دیا. ہر راؤنڈ 2-2 منٹ پر مشتمل تھا. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.